तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। इलेक्शन के काफ़ी दिनों बाद आप लोगों से बात हो रही है और कराची और पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों और सूबों के अंदर इलेक्शन के अंदर धांधली के ऊपर बहुत ज़्यादा बातचीत हो रही है। मेन स्ट्रीम मीडिया, सोशल मीडिया और ख़ास तौर पर यूट्यूब चैनल्स वाले धांधली के ऊपर बात कर रहे हैं। हमारे पास भी धांधली के हवाले से थोड़ी बहुत नॉलेज है जो हम आप लोगों के साथ शेयर करना चाह रहे हैं, क्योंकि कुछ अर्से कबल तक यहाँ तक कि जो लोग कैंडिडेट होते थे और इलेक्शन लड़ रहे होते थे उनको भी फॉर्म 45, 46, फॉर्म 47, 48, 49 और इस तरह के फॉर्म 35 इसके बारे में बिल्कुल इल्म नहीं होता था। वो जाते थे, सिर्फ कागजात नामजदगी जमा कराते थे, इलेक्शन लड़ते थे, कंटेस्ट करते थे और जाके आरओ से रिजल्ट ले लेते थे। लेकिन अब पाकिस्तान की 23 करोड़ अवाम के बच्चे बच्चे की जुबान पे फॉर्म 45 का जिक्र मौजूद है और हर बंदे को पता है कि फॉर्म 45 असल में होता क्या। जब इलेक्शन अनाउंस होता है तो काफी सारे फॉर्म्स जो हैं आपकी नजरों से ओझल होते हैं, लेकिन इस तरह के फॉर्म्स जो हैं वो जारी किए जाते हैं इलेक्शन कमीशन की तरफ से, जिसके अंदर हम लंबी डिटेल में नहीं जाएंगे। हम ज्यादातर बात फॉर्म 45, 46, 47, 48 और 49 पे करेंगे। असल में बात यह है कि जब भी इलेक्शन के अंदर कोई तैनाती होती है उसका अलग फॉर्म होता है, जैसे पीओज तैनात होते हैं उसका अलग फॉर्म होता है, आरओ तैनात होता है उसका अलग फॉर्म होता है, नॉमिनेशन का उसका भी एक फॉर्म नंबर होता है, विड्रॉल का एक फॉर्म नंबर होता है, फाइनल लिस्टें लगने का वो एक अलग फॉर्म होता है, सिंबल्स जो है वो जारी होते हैं उसका एक अलग फॉर्म नंबर होता है। लेकिन मेन इलेक्शन जो होता है वो होता है फॉर्म 45 और 46 के ऊपर, क्योंकि फॉर्म 45 और 46 जो होते हैं ये आपको पोलिंग स्टेशन के अंदर प्रिजाइडिंग अफसर जारी करता है। हम आपको फॉर्म 45 की डिटेल बताने से पहले एक धांधली के ऊपर छोटी सी बात बताते चलें कि पहले पाकिस्तान के अंदर जो धांधली होती थी वो क्या होती थी कि ठप्पे लगाए जाते थे और आके बॉक्सों में भरे जाते थे। पोलिंग स्टेशन के अंदर मुख्तलिफ किस्म के तशद्दुद के वाक़यात नजर आते थे, झगड़े होते थे, लोग मारे जाते थे, डब्बे छीने जाते थे, बैग्स छीने जाते थे। लेकिन इस बार ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ये इलेक्शन बिल्कुल पुरअमन और आराम तरीके से जारी था और 5 बजे के बाद इसके अंदर चीजें तब्दील होना शुरू हो गई। हम आपको बताते हैं कैसे ये तजुर्बा कराची के अंदर बलदियाती इलेक्शन के अंदर किया गया। इलेक्शन बिल्कुल नॉर्मलाइज तरीके से किया गया और बाद में जाके फॉर्म उस वक्त 11 और 12 होते थे उनको तब्दील कर दिया गया। न कोई तशद्दुद, न कोई चीखो पुकार, न कोई वीडियोस और रिजल्ट तब्दील हो गए। यही तजुर्बा 2024 के जनरल इलेक्शन में भी किया गया, जो कि बहुत सारी चीजें आपके सामने आ रही हैं। हम आपको लेके जाते हैं स्क्रीन के ऊपर जहां थोड़ा सा हम तारुफ कराएंगे कि फॉर्म 45 क्या होता है और ये कैसे काम करता है, इसे कैसे बनाया जाता है और इससे कैंडिडेट को क्या फायदा होता है। चले आइए चलते हैं स्क्रीन पर। ये आपकी स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा होगा कि एक सैंपल फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन का मौजूद है। मैं इसे थोड़ा सा जूम कर लेता हूं। इसके अंदर सबसे पहले आप देख रहे होंगे कि पोलिंग स्टेशन पर जो तादाद है वोटों की वो लिखी गई होती है, मर्द 530, खवातीन 470 और कुल तादाद 1000 मिसाल के तौर पर। और इसी तरह कॉलम नंबर 1 के अंदर नंबरिंग लिखी होती है और कॉलम नंबर 2 जिसके अंदर बैलेट पेपर के मुताबिक इंतखाबात में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों के नाम लिखे होते हैं 1, 2, 3, 4, 5 करके। बैलेट बॉक्स से बरामद दुरुस्त वोटों की तादाद, रिजेक्टेड को हटा के जो दुरुस्त वोट होते हैं, हर कैंडिडेट के जो दुरुस्त वोट निकले होते हैं वो लिखे गए होते हैं। दूसरे खाने के अंदर दुरुस्त पेश करदा वोटों की तादाद, इसके अंदर भी कुछ वोट होते हैं जो ऑब्जेक्शन के बाद वो हो जाते हैं, फिर इसके बाद यहाँ वो लिखे जाते हैं। तीसरे कॉलम के अंदर आप देखेंगे एतराज शुदा वोट, चैलेंज वोट की तादाद, वो चैलेंज वोट लिखे जाते हैं। और चौथे कॉलम में आप देखेंगे दुरुस्त वोटों की कुल तादाद, मतलब चैलेंज होने के बाद सब चीजें निकालने के बाद जो टोटल वोटों की तादाद है वो यहाँ लिखी जाती है। इसके आगे आप देखते होंगे पोलिंग एजेंट्स के नाम और दस्तखत और पार्टी वाबस्तगी। यहाँ तमाम पोलिंग एजेंट्स अपना नाम, अपनी पार्टी का और दस्तखत करते हैं एक पूरे फॉर्म 45 के ऊपर, जितने पोलिंग एजेंट्स वहाँ मौजूद होते हैं। अभी चलते हैं नीचे। नीचे आप देखेंगे कि मेन चीजें हम आपको बता देते हैं कि कुल वोट कितने कास्ट हुए इसके अंदर, जैसे 565 हुए और रिजेक्ट कितने हुए वो भी इसमें लिखे हुए हैं, 32 लिखे हुए हैं। फिर 2 के अंदर जो है और क्या इशू था देखें, ये लिखे हुए गिनती से खारिज किए गए पेश करदा वोटों की तादाद, जो खारिज कर दिए गए वो काट दी गए, मतलब कुल तादाद लिख दी गई है कि भाई मर्दों ने इतने वोट डाले 371, खवातीन ने 232 डाले और कुल तादाद इस पोलिंग स्टेशन की 603 थी। अब आते हैं मेन पॉइंट की तरफ। ये है मेन पॉइंट। आप देखेंगे यहां लिखा हुआ है सीनियर तरीन असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर। यहां ये अपना नाम लिखेगा, अपना ओहदा लिखेगा, जहां वो ड्यूटी करता है उस जगह का नाम लिखेगा और साथ में कौमी शनाख्ती कार्ड नंबर लिखकर आप स्क्रीन पे देखेंगे साइन करेगा और अपना अंगूठा लगाएगा। अब यहां आगे प्रिजाइडिंग अफसर,
جو نارمل پریزائڈنگ افسر ہوتا ہے وہ بھی ساری چیزیں فل کرے گا، اس کے بعد اپنا سائن کرے گا اور اپنا انگوٹھا لگائے گا، اور اس طرح کی ایک ایک کاپی تمام پولنگ ایجنٹس کو دے دی جائے گی، اور ایک جو ہے پریزائڈنگ افسر اپنے پاس رکھے گا، ایک وہاں پہ جو بھی سیکورٹی ادارے ہوں گے ان کے ہیڈز کو دی جائے گی، پولیس، رینجرز، فوج جو بھی ہوگی ان کو دی جائے گی، انٹیلیجنس والے موجود ہوتے ہیں ان کو بھی ایک کاپی دی جاتی ہے، اور ایک کاپی آر او کو دی جاتی ہے، اور ایک ڈی آر کو دی جاتی ہے، اور ایک وہ اپنے پاس رکھ لیتا ہے۔ اب یہ چیزیں یہاں تک تو فارم 45 میں ٹھیک ہے، لیکن اب ہم چلتے ہیں آگے اسکرین پر کہ ہم نے آپ کو ایک سیمپل دکھانا ہے فارم 46 کا۔ فارم 46 کیا ہوتا ہے؟ فارم 46 میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ بیلٹ پیپر کی تعداد لکھی ہوتی ہے کہ اس پولنگ اسٹیشن میں ٹوٹل بیلٹ پیپر کتنے آئے تھے، اس کی کتابیں کتنی تھی، اور یہ دیکھیں 10 کتابیں تھی، بیلٹ پیپر 1000 تھے اس کے اندر، کتابوں کا سلسلہ نمبر لکھا ہوتا ہے کہ کون سی بکس اس میں استعمال ہوئی ہیں۔ آگے دیکھیں گے بیلٹ پیپر کا سلسلہ نمبر لکھا ہوتا ہے کہ بھئی اس سلسلہ نمبر سے شروع ہو کے اس سلسلہ نمبر تک کی بکس اس پولنگ اسٹیشن میں آئی تھی۔ ان کے اوپر بھی جو ہے نا آگے دیکھیں آپ آخری کالم کے اندر پولنگ ایجنٹس کے سائن لیے جاتے ہیں، ان کی پارٹی ایفیلیشن لکھی جاتی ہے۔ اس کے نیچے آپ دیکھیں گے بیلٹ باکس یا باکسوں سے برآمد شدہ بیلٹ پیپر کی تعداد، وہ تعداد ساری لکھی جاتی ہے، 580 دیکھیں لکھا ہوا آگے، یہ آپ کو سیمپل کے طور پہ ہم دکھا رہے ہیں۔ اس طرح کی ساری چیزیں فل کی جاتی ہیں، تو اس میں بھی سینئر ترین پریزائڈنگ افسر اور ساتھ ساتھ نارمل پریزائڈنگ افسر کے سائن، انگوٹھا لگا دیا جاتا ہے، اس کا تمام تفصیلات اس کی درج کر دی جاتی ہیں۔ اب یہ ہے فارم 45 اور 46۔ یہاں تک تو اگر آپ نے پولنگ ایجنٹس نے کام کر دیا اور کوئی دھاندلی نہیں ہوئی، کوئی ٹھپے نہیں لگے، کوئی اور معاملہ نہیں ہوا، ہم آپ کو یہاں تک بتا رہے ہیں کہ یہاں تک آپ نے کام کر دیا، لیکن جو پچھلا تجربہ بلدیات میں کیا گیا تھا اسے یہاں استعمال کیا گیا، تو وہاں ہوا کیا؟ اصل میں ہوا یہ ہے کہ پریزائڈنگ افسران جب اپنے آر او کے پاس پہنچتے ہیں تمام کے تمام، اس میں 6 گھنٹے 8 گھنٹے کا ٹائم لگ جاتا ہے، رات کو 2 سے 3 بج جاتے ہیں، تو آر او آفیسز کو جو ہے نا سیکورٹی حصار میں لے لیا جاتا ہے، کسی کو اندر جانے نہیں جاتا، تو پھر وہاں ایک بند کمرہ ہوتا ہے، وہاں بنتا ہے فارم 47۔ فارم 47 کے اندر ایک تعداد لکھ دی گئی کہ بھئی یہ بندہ جیت گیا، یہ ہار گیا، چاہے وہ 45 گنے گئے یا نہیں گنے گئے، لیکن ایک تعداد لکھ دی کہ یہ ہار گیا اور یہ بندہ جیت گیا، اس نے اتنے ووٹ لے لیے اور اس نے اتنے ووٹ۔ وہ ہوتے ہیں چینجبل فارم، کیونکہ اس کے بعد آتا ہے فارم 48۔ فارم 48 میں تقریباً ہر ووٹ کی تعداد لکھی ہوتی ہے کہ اس پولنگ اسٹیشن سے اس بندے نے اتنے ووٹ لیے، اس پولنگ اسٹیشن سے اس بندے نے اتنے ووٹ لیے، تو وہ سارا مجموعہ بنا کے پھر نکالا جاتا ہے فارم 48۔ کے لیے آروز کیا کرتے ہیں کہ وہ نارمل اور سادے فارم 45 اور 47 کے اوپر جو پریزائڈنگ افسر ہوتا ہے اس کا انگوٹھا اور سائن لے لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو بولتے ہیں آپ گھر جائیں، اور پیچھے پھر ٹیمیں بیٹھ کر اس کو وہیں پر ایڈٹ کر کے اپنے حساب سے نئے فارم 45 اور 47 بنا کر ان کے حساب سے فارم 48 کو جاری کر دیتی ہے۔ نہ کوئی شور شرابہ، نہ کوئی ویڈیوز، کیونکہ بند جگہ پہ یہ کام ہو رہا ہے آر او کے دفتر میں، کوئی ویڈیوز نہیں بن رہی، کوئی دھاندلی کا جھگڑے کا نہیں خدشہ، کوئی مطلب شور شرابہ نہیں ہوگا، اندر بندو بند ایک ریزلٹ نکال دیا جاتا ہے۔ بیلٹ باکس کے اندر جو ووٹ ہوتے ہیں ان کو چینج کرنے کے لیے، ان کو چیلنج کرنے کے لیے کافی ٹائم ہوتا ہے، وہ بعد میں بڑھا بھی سکتے ہیں، بعد میں حساب پورا بھی کر سکتے ہیں۔ تو پاکستان کے اندر جو دھاندلی کا طریقہ ہے وہ بالکل آسان ہو گیا ہے، نہ جھگڑا، نہ گاڑیاں، نہ بیلٹ باکس، نہ ٹھپے لگانا، صرف ایک قلم سے آپ بیٹھ کر فارم 48 کے اوپر اپنے مرضی کے ووٹ لکھ دیتے ہیں۔ یہاں تک لوگوں نے سوشل میڈیا پہ ڈالا ہے، جو کہ ہماری نظروں سے بھی گزرا ہے، کہ فارم 48 کے اندر جلد بازی کے اندر ایسا کیا گیا ہے، اگر ایک پولنگ اسٹیشن پر ٹوٹل ووٹوں کی تعداد 2000 ہے مثال کے طور پر، تو فارم 48 کے اندر جلدی جلدی جو ہے نا جس کینڈیڈیٹ کو جتانے کی کوشش کی گئی اس کے آگے 2100 ووٹ لکھ دیے گئے۔ اگر 2000 تعداد ٹوٹل ہے تو اس کے آگے 2100 ووٹ لکھ دیے، 2000 میں سے کوئی بندہ وفات نہیں ہوا، کوئی بیمار نہیں ہوا، 2000 میں سے 2000 نے آ کے ووٹ ڈال دیے ایک ہی بندے کو، باقی وہ کسی نے نہیں ڈالا، لیکن وہ 100 بندہ اوپر سے گیا ہے جو ووٹ وہاں موجود ہی نہیں تھا۔ تو اس طرح کی نئے قسم کی دھاندلی پاکستان میں ہمیں اس دفعہ دیکھنے کو ملی ہے۔ اگر ہم پاکستان میں رہتے ہیں تو پتہ نہیں ہمیں کیا کیا دیکھنے اور سیکھنے کو ملے گا۔ اگر آج ہماری آپ کو فارم 45 اور 46 کے اوپر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن ضرور دبا دیں، اور جو لوگ بھی الیکشن کے معاملات میں انٹرسٹڈ ہیں ان سے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔